अस्सलाम वालेकुम। T49 के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते हैं कसूर से। अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक मरकज़ अहले सुन्नत नूरुल इस्लाम के ज़ेर तमाम जलसा दस्तार फजीलत व अज़मत कुरान कॉन्फ्रेंस 28 जनवरी 2026 बरोज़ बाद नमाज इशा मुनक्किद होगी। कॉन्फ्रेंस में कसीर तादाद में फारिग अल तहसील तलबा को संदे फरागत दी जाएगी। सदारत साहबजादा बाबा जी फैज़ महर अजीज़ चिश्ती करेंगे, जबकि खुसूसी खिताब मुफ्ती सैयद ज़ैनुल आबिदीन करमानी का होगा। उलमा, मशाइख, क़ुरा, हफ़ाज़ और मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात बड़ी तादाद में शिरकत करेंगी। कॉन्फ्रेंस की तैयारियां अरूज पर हैं और मेहमानों के लिए पुरतकल्लुफ़ दावत ताम का भी एहतमाम किया गया। खबर शामिल करते मुजफ्फरगढ़ से। अली हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सैयद गज़नफ़र अली शाह की जानिब से SP इन्वेस्टिगेशन खालिद महमूद और SDPO सदर सर्कल मिर्ज़ा मोहम्मद सदीक़ के तबादलों के मौके पर दफ्तर पुलिस में पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई। DPO ने मिर्ज़ा मोहम्मद सदीक़ की गिरां कदर खिदमात, बहादुरी और सैलाब के दौरान मिसाली रेस्क्यू इक़दामात को सराहते हुए कहा कि इनकी खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। तकरीब में सीनियर पुलिस अफसरान ने शिरकत की और आखिर में फूलों के गुलदस्ते व तहाइफ पेश करके नेक तमन्नाओं के साथ रुखसत किया गया। नुमाइंदे सलमान यूब की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान से पंजाब असम्बली में अपने हल्का के दोस्त अहबाब और मोअज़्ज़ज़ीन से मुलाकात। इस मौका पर हल्के के मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए वफूद ने अपने मसाइल और अवामी नोयत की मुश्किलात से स्पीकर को आगाह किया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने शुरा की बात पर गौर से सुनी और मुतल्लिका महकमों के अफसरान को मसाइल के फौरी और मौसर हल के लिए वाज़ेह हदायत जारी की। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि अवामी खिदमत अव्वलीन तरजीह है और शहरों को दरपेश मुश्किलात के इज़ाले के लिए तमाम वसाइल बरोए कर लाए जाएंगे। मुलाकात के इख्तिताम पर हाज़रीन ने स्पीकर की जानिब से अवामी मसाइल के हल में दिलचस्पी लेने पर उनका शुक्रिया अदा किया। नुमाइंदे बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक छांगा मांगे के गांव हजरवाल में वाक़िया चक नंबर 36 के 5 एकड़ के छप्पर पर मुबैना तौर पर एक ग्रुप ने गैर कानूनी कब्जा कर लिया है और इस पर माल मवेशी भी बांध रखे हैं। मुकामी लोग इस सूरत हाल से शदीद परेशान हैं और इंतजामिया की खामोशी पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। गाँव के रहायशियों ने DC कसूर आसिफ रजा से फौरी मदाखलत और कब्जा खत्म कराने की दरख्वास्त की है। मकामी लोग कहते हैं कि छप्पर पर कब्जा के बाद न सिर्फ मकामी मईशत मुतासिर हो रही है बल्कि पानी के ज़ख़ीरे और मकामी ज़मीन का भी नुकसान हो रहा है। गाँव के बाशिंदों का मजीद कहना है कि गुज़श्ता कई हफ्तों से इंतजामिया के पास शिकायत के बावजूद कोई अमली कार्रवाई नहीं की गई, जिससे मकामी सतह पर नाखुशगवार सूरत हाल पैदा हो गई है। रहायशियों ने मुतालबा किया है कि DC ऑफिस फौरी तौर पर कब्जा ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई करे और छप्पर को असल मालिकान के हवाले करे ताकि गाँव के लोग अपने मामलाती जिंदगी को माल मवेशियों के देखभाल के लिए महफूज माहौल हासिल कर सकें। खबर शामिल करते लाहौर से। डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक खोखर पैलेस में मुफ्ती मोअज़्ज़िज़ अहबाब ने सदर लाहौर व रुकन कौमी असम्बली मलक सैफुल मुल्क खोखर से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर, अवामी मसाइल और इलाकाई तरक्की से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ पहलुओं पर तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौका पर शहरियों ने अपने दरपेश मसाइल से आगाह किया, जिस पर मलक सैफुल मुल्क खोखर ने मुतल्लिका महकमों को फौरी इक़दामात की हदायत जारी करने की इंतहानी कराई। उन्होंने इलाके की बेहतरी, बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी और अवामी फलाह बहबूद के लिए जारी तरक्याती मनसूबों पर भी रोशनी डाली। हाज़रीन ने इस मुलाकात को खुशाइंद करार देते हुए उम्मीद जाहिर की कि अवामी मसाइल के हल के लिए अमली इक़दामात जल्द सामने आएंगे। शामिल करते लाहौर से। डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक सदर लाहौर व रुकन कौमी असम्बली मलक सैफुल मुल्क खोखर ने मोहम्मद जमील गुलाब खोखर की साहबजादी की शादी की तकरीब में शिरकत की। इस मौका पर उन्होंने दुल्हा और दुल्हन को शादी की मुबारकबाद पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तकरीब में मुअज़्ज़िन इलाका, सियासी व समाजी शख्सियात और अहले खाना की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मलक सैफुल मुल्क खोखर ने मेज़बान खानदान से मुलाकात करते हुए उनकी मेहमान नवाजी को सराहा और खुशियों के इस मौका पर अपनी नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। हाज़रीन ने भी तकरीब को खुशगवार और यादगार करार दिया। शामिल करते जेलम से। राजा असद की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च मलक रशीद अहमद खान जेहलम पहुंचे, जहां उन्होंने अपने दीना दोस्त राजा तारिक के साहबजादों राजा हसन नवाज और राजा असन नवाज से मुलाकात की। इस मौका पर वफाकी वज़ीर मुमलिकत ने दोनों भाइयों को उम्रा की सादत हासिल करने पर दिली मुबारकबाद पेश की और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाकाई सूरत हाल और अवामी फलाह बहबूद से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर
تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ اس موقع پر چودھری امجد مان بھی ہمراہ موجود تھے۔ حاضرین نے وفاقی وزیر مملکت کی جیلم آمد کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے ان کی خدمات کو سراہا۔ ہمارے اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی ریسرچ ملک رشید احمد خان سے ان کے دفتر اسلام آباد سیکریٹریٹ میں ان کے دیرینہ دوست ریاض الحق جج اور سابق رکن قومی اسمبلی راؤ اجمل خان نے ملاقات کی۔ اس موقع پر ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال، قومی معاملات اور عوامی مفاد سے متعلق مختلف امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے موضوعات، ترقیاتی منصوبوں اور عوامی مسائل کے حل کے لیے مؤثر حکمت عملی پر بھی گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر چودھری امجد مان اور دیگر معززین بھی ہمراہ موجود تھے، جنہوں نے گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے قومی یکجہتی، استحکام اور جمہوری اقدار کے فروغ پر زور دیا۔ وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان نے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ حکومت نیشنل فوڈ سیکیورٹی اور تحقیق کے شعبے میں اصلاحات کے ذریعے عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے بھرپور اقدامات جاری رکھے گی۔ شامل کرتے ہیں قصور سے اینکر پرسن کاظم سندھو کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مرے نواز شریف کے بیان کے مطابق ڈپٹی کمشنر قصور محمد آصف رضا کی ہدایت پر چودھری محمد اویس کمبوج سیکرٹری کنزیومر پروٹیکشن کونسل کے زیر نگرانی ضلع بھر میں گراں فروشی اور ریٹ لسٹ اویزہ نہ کرنے والے دکانداروں کے خلاف بھرپور کارروائی جاری ہے۔ اس سلسلے میں مختلف بازاروں، جنرل اسٹورز اور کریانہ شاپس پر اچانک چیکنگ کی گئی، جہاں سرکاری نرخ نامہ نمایاں مقام پر اویزہ نہ کرنے اور مقررہ قیمتوں سے زائد وصولی کرنے پر 110 دکانداروں کو نوٹس جاری کیے گئے، جبکہ متعدد دکانداروں پر موقع پر ہی ہزاروں روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ سیکرٹری کنزیومر پروٹیکشن کونسل چودھری محمد اویس کمبوج نے دکانداروں کو سختی سے ہدایت کی کہ وہ سرکاری ریٹ لسٹ اویزہ کریں اور عوام کو مقررہ نرخوں پر اشیاء ضروریہ فراہم کریں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ آئندہ خلاف ورزی کی صورت میں مزید سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ذیلی انتظامیہ کے مطابق شہریوں کے حقوق کے تحفظ اور مہنگائی پر قابو پانے کے لیے یہ مہم بلا امتیاز جاری رہے گی۔ خبر شامل کرتے قصور سے سینئر صحافی خضر یاد جٹ کی رپورٹ کے مطابق آئی جی پنجاب کے واضح احکامات پر عمل درآمد، پتنگ سازی اور پتنگ بازی کے خلاف قصور پولیس کا سرچ آپریشن۔ آئی جی پنجاب کے سخت اور واضح احکامات کی روشنی میں قصور پولیس نے پتنگ سازی اور پتنگ بازی میں ملوث افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں آج ایس ایچ او بی ڈویژن اسلم بٹی نے بھاری نفری کے ہمراہ مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کیا۔ سرچ آپریشن کے دوران مساجد اور گشت کرنے والے سرکاری گاڑی کے ذریعے وائرلیس اور لاؤڈ سپیکر پر اعلانات کیے گئے، جن میں شہریوں کو خبردار کیا گیا کہ جو بھی فرد پتنگ سازی یا پتنگ بازی میں ملوث پایا گیا، اس کے خلاف اور پتنگ بازی کے لیے چھتیں یا مقامات فراہم کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پولیس کی جانب سے والدین اور سرپرستوں سے بھی اپیل کی گئی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پتنگ بازی سے باز رکھیں، کیونکہ کیمیکل ڈور اور دیگر خطرناک سرگرمیاں انسانی جانوں کے لیے شدید خطرہ بن سکتی ہیں۔ پولیس حکام نے واضح کیا کہ کسی بھی قسم کی خلاف ورزی کی صورت میں قانون حرکت میں آئے گا اور ذمہ داروں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ قصور پولیس کا کہنا ہے کہ عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے یہ اقدامات ناگزیر ہیں اور شہری انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے اس مہم کو کامیاب بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ تک اتنا ہی، آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کریں C49 باخبر